ड्रामा सीरियल खुदा गवाह की नेक्स्ट एपिसोड में दोस्तों हम देखेंगे कि अरसलान जो है अपनी महबूबा के घर जाता है। और जब वो वहाँ पे जाता है तब वहाँ पे एक और लड़का मौजूद होता है जो कि उसकी महबूबा का कज़न होता है। और उसको उसकी महबूबा की वालदा ने बुलाया होता है और वो उसी के साथ उसकी शादी करना चाहती है। जब अरसलान उस लड़के को देखता है तो उसको उस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो जाके अपनी महबूबा के पास जब बैठता है और जाके उससे बातचीत करता है तो उस लड़के को बहुत बुरा लगता है और वो कहता है कि तुम इतने ज़्यादा फ्री क्यों हो रहे हो। तब अरसलान जो है उठता है और उस लड़के को गिरबान से पकड़ता है, उसको थप्पड़ मारता है और धक्का देता है और उसे कहता है कि मैं इसको पसंद करता हूँ और मैं इससे शादी करना चाहता हूँ। तुम कौन होते हो मुझसे पूछने वाले। तो वो लड़का जो है वो भी आगे से एक थप्पड़ जो है अरसलान को रसीद कर देता है। उसके बाद मामला बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है और दोनों माँ बेटियाँ फिर उन दोनों को छुड़वाती हैं और कहती है कि तुम यहाँ से जाओ। वो अरसलान को वापस भेज देते हैं और दूसरे लड़के को भी वापस भेज देते हैं। अरसलान जब घर आता है तो उसके शर्ट के बटन टूटे हुए होते हैं और जैसे वो घर आता है तो सुफियान उसको देख लेता है और उसको कहता है कि ये क्या, तुम्हारी शर्ट के सारे बटन टूटे हुए हैं, किसके साथ झगड़ा करके आए हो। तो अरसलान कहता है नहीं नहीं, ये मैंने किसी के साथ झगड़ा नहीं किया, बस वैसे ही ये टूट गए हैं। तो सुफियान को तो पता चल जाता है कि ये जैसे आप पापा बोल रहे थे ये वाकई वैसा है, यानी कि अभी ये बाहर से आया है और किसी के साथ ये झगड़ा करके आया है। वो जो है असलान को जो है मिलता है और समझाने की कोशिश करता है, लेकिन असलान इतना ज़्यादा गुस्से में होता है उसी वक्त जो है वो किसी की बात नहीं सुनना चाह रहा होता है और वो अपने कमरे में चला जाता है। सुफियान से कहता है कि भाई हम बाद में बात करेंगे। सुफियान को इस चीज़ की समझ आ जाती है कि अरसलान को बहुत ज़्यादा गुस्सा है और ये कहीं से झगड़ा करके आया है। और अरसलान जब कमरे में जाता है बेचैन होता है और इधर उधर टहल रहा होता है, उसके दिमाग में दो ही चीज़ें घूम रही होती हैं। एक तो जायशा के ने उसको जो थप्पड़ मारा था, एक वो इसके ज़हन में घूम रहा था कि जायशा को मैंने टच किया था तो जायशा ने मुझे कैसे थप्पड़ रसीद किया था। और दूसरा थप्पड़ वो जो उसकी महबूबा के कज़न ने मारा, वो थप्पड़ भी उसको बार बार याद आ रहा होता है और वो गुस्से से लाल पीला हो रहा होता है। उसका बस नहीं चल रहा होता कि वो क्या करे और कमरे की चीज़ों को इधर उधर गुस्से से फेंक रहा होता है। और तभी से उसका वालिद जो है कमरे के पास से गुजरता है और आवाज़ देता है कि अरसलान किस चीज़ का शोर है ये। तो अरसलान जल्दी से कहता है पापा किसी चीज़ का नहीं, मैं थोड़ी सी सेटिंग कर रहा हूँ कमरे की। तो उसका बाप कहता है चलो ठीक है। उसके बाद उसका बाप चला जाता है, लेकिन अरसलान को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है और वहीं पे उसकी वालदा भी आ जाती है और अरसलान को कहती है कि ये तुमने कमरे का क्या हाल कर दिया है। तो अरसलान जो है बदतमीज़ी करता है अपनी माँ के साथ भी। वो कहता है कि खामोश रहें और यहाँ से निकल जाए, ऐसा ना हो कि मैं आपके साथ भी कुछ कर दूँ। तो उसकी वालदा जो है वो चली जाती है और पछता भी रही होती है कि मैंने इसकी तरबियत कैसी की है। और दूसरी तरफ जो जायशा है वो ये सोच रही होती है कि सुफियान आखिर कैसा होगा, सुफियान अच्छा है या बुरा, ये वो सोचने में लगी हुई होती है। और दूसरी तरफ जो हामिद है वो अपने बेटे सुफियान को लेकर अपनी उसी भाभी के घर आना चाह रहा होता है, यानी कि वो राफ़ी और जायशा के घर आना चाह रहा होता है। और दूसरी तरफ जो हामिद की बीवी और उसकी बेटी जो है वो बिल्कुल भी नहीं चाह रहे होते कि सुफियान वहाँ पे जाए, क्योंकि उनको लगता है कि अगर सुफियान वहाँ पे जाएगा तो ऐसा ना हो कि वो जायशा को पसंद कर ले, क्योंकि जायशा खूबसूरत लड़की है, समझदार है, सुलझी हुई है और सुफियान जो है वो भी सुलझा हुआ लड़का है। तो ऐसा ना हो कहीं एक दूसरे को देखें और वहाँ पे इनकी मोहब्बत हो जाए और बाद में पंगा हो जाए। वो तो कहती हैं कि तुम इनको साथ ना लेके जाओ, तुम खुद अकेले जाओ। तो वो कहता है नहीं मैं इसको साथ लेके जाऊँगा, पहली बार तो हम वहाँ पे जा रहे हैं। उसके बाद वो सुफियान को साथ लेता है, वहाँ पे चले जाता है। सुफियान जब घर में इंटर होता है उसका बाप आगे होता है, सुफियान पीछे होता है। तो अचानक से उसके बाप का फ़ोन बजता है, वो फ़ोन सुनने के लिए साइड पे हो जाता है और सुफियान सीधा जा रहा होता है और अचानक जो है वो लड़की जो है यानी कि जायशा जो है उसके साथ टकराती है और टकरा के गिर जाती है। वो उसको देखता ही रह जाता है, कम से कम वो 3-4 मिनट उसको देखता ही रह जाता है कि आखिर जो ये वो लड़की है जिसको मैंने वीडियो में देखा था, ये तो हमारे घर में मुलाजमा बनी हुई थी और ये तो मेरी खा आंटी की ही बेटी है।
تو وہ بہت زیادہ خوش ہو جاتا ہے، اور دوسرا جو ذائشہ ہے وہ تھوڑی سی پریشان ہوتی ہے، اسے لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ ارسلان کی طرح بدتمیزی کرے گا، لیکن وہ کوئی بدتمیزی نہیں کرتا، اور ذائشہ کو پوچھتا ہے کہ ذائشہ تمہیں کوئی چوٹ تو نہیں لگی؟ وہ جلدی سے اٹھتی ہے اور کہتی ہے کہ نہیں نہیں مجھے چوٹ نہیں لگی، اور اس کے بعد وہ اس کو اپنے ساتھ لے جاتی ہے اور حامد کو بھی ملتی ہے اپنے انکل کو، اس کے بعد وہ اپنی مما کے پاس اس کو لے جاتی ہے، وہاں پہ جا کے جو سفیان ہے اس کی مما کا حال حوال بھی پوچھتا ہے، اس کے بعد وہاں پہ وہ ناشتہ یعنی کہ کھانا وغیرہ کھاتے ہیں، اور وہاں پہ چائے شائے ان کے وہاں پیتے ہیں، اس کے بعد وہ واپس آتے ہیں۔ سفیان کا جو نیچر ہوتا ہے، سفیان کا جو اٹھنے بیٹھنے کا طریقہ اور بولنے کا جو سٹائل ہوتا ہے وہ ذائشہ کو بہت پسند آتا ہے۔ ذائشہ کہتی ہے کہ واقعی یہ تو بہت نائس لڑکا ہے، ارسلان کہاں اور یہ کہاں، ارسلان تو بہت ہی بدتمیز ہے لیکن یہ تو بہت ہی اچھا لڑکا ہے۔ وہ اپنی ماں کو کہتی ہے کہ مما جو سفیان ہے واقعی بہت اچھا لڑکا ہے، مجھے نہیں لگتا تھا کہ یہ ایسا ہوگا، لیکن یہ تو واقعی کمال کا لڑکا ہے۔ اس کی ماں کہتی ہے ہاں بیٹا میں نے خود اس کو دیکھا، اس کو باتیں میں نے سنی، بہت ہی نفیس اور بہت ہی پیارا لڑکا ہے اور رشتے نبھانے والا ہے یہ، اور یہ حامد کی طرح ہی ہے، حامد بھی ایسا ہی ہے، اس نے اپنے بھائی کے جانے کے بعد ہمارا بہت سارا خیال رکھا ہے۔ تو یہاں پہ جو ذائشہ ہے وہ خوش ہو جاتی ہے، اور وہ جو ہے پتہ نہیں نہ جانے کیوں بہرحال وہ جو ہے سفیان کے بارے میں سوچنے لگتی ہے۔ اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ دوسری طرف جو حامد کی بیوی اور بیٹی ہے وہ دونوں سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ اب ذائشہ جو ہے وہ سفیان اور ذائشہ جو ایک دوسرے کو پسند کرنے لگے، اس لیے جو سفیان کی بہن ہوتی ہے وہ اپنی ماں کو مشورہ دیتی ہے کہ اب سفیان کی ہم جلدی سے شادی کر دیں، تاکہ ایسا نہ ہو کہ اس سے پہلے کہ وہ کسی کو پسند کرنے لگے یا وہ ذائشہ کو پسند کرنے لگے۔ تو اس کی ماں جو ہے وہ کہتی ہے ٹھیک ہے، جیسے سفیان آتا ہے میں اس سے بات کرتی ہوں، اور اس کے بعد جیسے وہ شام ہوتی ہے تو سفیان جو ہے پاس بیٹھا ہوتا ہے اپنی ماں کے، اور ماں اس کی جو ہے وہ کہتی ہے کہ سفیان بیٹا اب تمہاری پڑھائی بھی مکمل ہوگی، اب تم آفس سنبھالنے لگے ہو، تو اب میں سوچتی ہوں کہ جلدی سے تمہاری شادی کر دو۔ تو سفیان کہتا ہے کہ شادی بھی کر لیں گے، فی الحال شادی کے لیے کوئی لڑکی تو ڈھونڈوں میں۔ اس کی ماں کہتی ہے کہ وہ تو ہم نے ڈھونڈنی ہے، وہ تم نے تھوڑی ڈھونڈنی ہے۔ تو وہ کہتا ہے کہ مما آپ لوگوں نے نہیں بلکہ میں نے اور پاپا نے ڈھونڈنی ہے۔ تو وہاں پہ اس کی ماں کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے، کیونکہ اسے پتہ ہے کہ حامد جو ہے وہ تو ذائشہ کی بات ہی کرے گا اور ذائشہ کے ساتھ ہی اس کی شادی کرنے کا کہے گا۔ تو وہ کہتی ہے کہ نہیں تمہارے پاپا نہیں بلکہ میں ہی تمہارے لیے لڑکی ڈھونڈوں گی، اور جو لڑکی میں کہوں گی اسی سے تم نے شادی کرنی ہے۔ تمہاری پسند نہ مجھے آج قبول ہے نہ مجھے کل قبول ہوگی، نہ ہی تم کسی کو کبھی پسند کرنا۔ سفیان جو ہے وہ کافی حیران ہوتا ہے کہ یہ میری مما کیا بول رہی ہے۔ دوسرا جو ارسلان ہے وہ نشہ کر کے آیا ہوتا ہے، کیونکہ اس کو جو ہے ایک تو تھپڑ نہیں بھول رہا ہوتا جو ذائشہ نے اس کے منہ پہ مارا ہوتا ہے، دوسرا اس نے اپنی محبوبہ کے کزن سے بھی تھپڑ کھایا ہوتا ہے، تو وہ اس وجہ سے جو ہے مطلب کہ کافی زیادہ ڈپریس ہوتا ہے، اور وہ باہر سے کوئی نشہ وشہ کر کے آتا ہے، اور گھر میں جب انٹر ہوتا ہے تو سفیان اس کی حالت دیکھ کر چونک جاتا ہے کہ یہ کیا کر کے آیا ہے، اور حامد جو ہے اس وقت گھر نہیں ہوتا، تو اس کی ماں جو ہے وہ جلدی سے اس کو کمرے میں لے جاتی ہے، اور سفیان اپنی ماں سے کہتا ہے کہ یہ آپ کا ہی نتیجہ ہے، آپ نے ہی اس کو اتنی آزادی دی ہے جس کی وجہ سے یہ اتنا زیادہ بگڑ چکا ہے۔ تو دوستوں آنے والی جو ایپیسوڈ ہے بہت ہی زبردست ہونے والی ہے، اور دیکھیں گے کہ ذائشہ جو ہے وہ کس طرح سے اب سفیان کے پیار میں پڑ جائے گی، اور سفیان بھی ذائشہ کو پسند کرنے لگے گا۔